मैं अनस अब्दुल्ला आज एक ऐसे विषय पर बात करूंगा जो दहाइयों से इस्लाम और इंसानियत को शर्मसार करती आ रही है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ तौहीन रिसालत, तौहीन मजहब का। कुछ लोगों द्वारा इसे जिस रूप में प्रस्तुत किया गया, इसके नाम पर सर तन से जुदा, लब्बैक या रसूलुल्लाह जैसे गैर इस्लामी नारे लगाए जा रहे हैं। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में समय समय पर इस प्रकार की घटनाएं घटित होती हैं। बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा किया जाता है, जो पूरी दुनिया के लिए रहमत थे, रहमतुल लिल आलमीन थे। उनके नाम पर, उनकी तौहीन के नाम पर लोगों के ऊपर झूठा इल्जाम लगाकर सर तन से जुदा किया जाता है। इस प्रकार की घटनाओं को अंजाम देकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिक्षाओं की, तालीमात की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। इससे पहले कि मैं इस पर प्रकाश डालूं कि इस प्रकार की घटनाएं कितनी अमानवीय और घृणित हैं, उससे पहले पड़ोसी मुल्क में इस प्रकार की विगत कुछ वर्षों में जो घटनाएं घटित हुई हैं उस पर प्रकाश डालना चाहता हूं। 3 दिसंबर 2021 को पाकिस्तान के सियालकोट में श्रीलंकाई मूल के लेदर फैक्ट्री में पाकिस्तान के प्रोडक्ट मैनेजर थे, जिनके ऊपर तौहीने मजहब का इल्जाम लगाकर जिस बर्बरियत का, जिस हैवानियत से उनकी हत्या की गई, मानवता इससे शर्मसार है। लेकिन ये कोई पहली घटना नहीं, बल्कि 2009 में इसी प्रकार से एक घटना घटित हुई, जो एक फैक्ट्री के मैनेजर थे शेख नजीब। सैकड़ों लोगों की भीड़ ने उनके ऊपर फायरिंग करके उन्हें कत्ल कर दिया। उनके ऊपर ये झूठा इल्जाम लगाकर कि उन्होंने इस्लामी कैलेंडर में इस्लामी शब्दों की बेहुरमती की, अपमान किया। इसी प्रकार की दूसरी घटना 2014 में, जिसने मानवता को शर्मसार किया, बर्बरियत, हैवानियत की इंतहा को पार कर दिया। राधा कृष्ण कोर्ट का मसला, जो दो मसीही पति पत्नी थे, जोड़े थे, उनको ईंट के भट्टे में डालकर जला दिया गया। उनके ऊपर ये झूठा इल्जाम लगाया गया, उन्होंने तौहीन मजहब किया था। लाहौर हाई कोर्ट ने 5 लोगों को सजाए मौत दी, 9 अन्य लोगों की अलग अलग सजाएं दी। तीसरी घटना 2017 में मर्दान मिशाल खां की, जो एक स्टूडेंट थे। कुछ लोगों ने तौहीन रिसालत का झूठा इल्जाम लगाकर इनकी हत्या कर दी। पाकिस्तानी कोर्ट ने उनमें से एक को सजाए मौत दी। चौथी घटना 2020 की है। बैंक के मैनेजर इमरान हनीफ को सिक्योरिटी गार्ड ने उनके ऊपर तौहीन मजहब का झूठा इल्जाम लगाकर उनकी हत्या कर दी। यहाँ पर एक नया रूप और देखने को मिला कि जब उस कल्प्रिट को, आरोपी को अरेस्ट किया जाने लगा, तो हजारों की संख्या में लोगों के हुजूम ने इसका विरोध किया और थाने को घेर लिया। इस प्रकार की घटनाएं जब जब पाकिस्तान में घटित होती हैं, पाकिस्तानी मजहबी रहनुमा एवं सियासी रहनुमा, ह्यूमन राइट्स के ऑर्गेनाइजेशन के लोग खुलकर सामने आ जाते हैं, इसकी कड़ी निंदा करते हैं, कहते हैं ये कौन सा माशरा है, ये हमारा माशरा तो नहीं हो सकता, ये अफसोसनाक है, इसकी सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। सजाएं मिलती भी हैं, सजाए मौत मिलती है, लेकिन सवाल ये है, क्या इतना ही काफी? क्या समस्या का समाधान यही है? इस प्रकार की घटनाएं जहां से पनप रही हैं, इसका स्रोत जो है, जो असामाजिक तत्व, जो संस्थाओं का रूप लेकर बैठे हैं, जो तौहीन रिसालत के नाम पर लोगों के सर तन से जुदा, लब्बैक या रसूलुल्लाह जैसे स्लोगन देते हैं, उनके ऊपर पाकिस्तानी हुकूमत कोई ठोस कदम क्यों नहीं उठाती? अभी कुछ दिनों पूर्व टीएलपी, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को बैन किया गया, लेकिन फिर पाकिस्तानी हुकूमत को बैन हटाना पड़ा। क्यों? इससे ये सिद्ध होता है, ये पता चलता है कि मैं पूरी पाकिस्तानी कौम को तो नहीं कह रहा, लेकिन पाकिस्तान की एक बड़ी संख्या में लोग इस प्रकार की घटनाओं को, इस प्रकार की मानसिकता रखते हैं, इसे सही समझते हैं। जब ही इस प्रकार की घटनाएं घटित होती हैं और भीड़ तमाशाई बनी रहती है, इस घटना में तो शर्मसारी की इंतहा है, बर्बरियत और हैवानियत की इंतहा है। इस प्रकार की घटनाओं पर अंकुश उसी समय लगाया जा सकता है जब ये जहां से पनप रही हैं उसे ही खत्म किया जाए। इसके लिए कोई व्यवहारिक कदम उठाया जाए, कंक्रीट स्टेप लेने की आवश्यकता है, अन्यथा लोगों की जानें जाती रहेंगी।
آپ کی عدالتیں سزائے موت کا پیش جاری کرتی رہیں گی، لیکن جن کی زندگیاں اجڑی، جن کے گھر ویران ہوئے، اس سری لنکائی مول کے ویکتی کا کیا قصور تھا؟ اس کی فیملی اجڑ گئی، اس کی فیملی کو کون سنبھالے گا؟ اس کی زندگی کو تو آپ کمپنسیٹ نہیں کر سکتے، اسے تو واپس نہیں دلا سکتے۔ اور جو لوگ اس طرح کی گھٹناؤں کو انجام دیتے ہیں، دراصل میں وہ توہین رسالت کا جرم کو انجام دے رہے ہیں۔ وہ اپنے اس عمل سے پوری دنیا میں اسلام کو بدنام کر رہے ہیں۔ دراصل میں یہ اسلام کے دشمن ہیں۔ میڈیا کا رونا روتے ہیں ہم کہ میڈیا بدنام کر رہا ہے۔ ارے میڈیا کو مواد آپ جیسے لوگ دیتے ہیں۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 23 سالہ مکی زندگی میں ایک دن بھی ایسا نہیں گزرا جس میں آپ کی اہانت نہ کی گئی ہو، جسمانی اور ذہنی اذیتیں آپ کو نہ دی گئی ہوں۔ امی عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا، میری زندگی کا سب سے مشکل ترین دن طائف کا وہ سفر تھا۔ اللہ کے رسول نے طائف کے سرداروں کے پاس خدا کا پیغام لے کر گئے۔ ان لوگوں نے نہ کہ صرف اہانت کی بلکہ آپ کے پیچھے شرارتی لڑکوں کو لگا دیا۔ انہوں نے پتھر سے مار مار کر آپ کو لہو لہان کر دیا۔ خون اتنا بہا کہ جوتے مبارک خون سے بھر گئے۔ ایک جگہ پر اللہ کے رسول ٹھہرتے ہیں، جبریل امی پہاڑ کے فرشتے کے ساتھ آتے ہیں۔ پہاڑ کا فرشتہ کہتا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حکم دیجئے اس بستی کو ہمیشہ کے لیے مٹا دوں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، نہیں، یہ میری باتوں کو نہیں سمجھ رہے، کوئی بات نہیں، ان کی نسلیں سمجھیں گی۔ تاریخ انسانی اور تاریخ اسلامی کے سب سے بڑے گستاخوں کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاف کر دیتے ہیں، میں ان کو دعائیں دیتے ہیں، رحمت کے پھول برسا کر واپس آ جاتے ہیں۔ جو لوگ توہین رسالت کے سر تن سے جدا کرنے کی بات کرتے ہیں اس جرم کی، انہیں اس پر سوچنا چاہیے اور اللہ کے رسول کی وہ حدیث یاد کرنی چاہیے جس میں اللہ کے رسول نے کہا، قیامت کے دن، نیائے دیوس کے دن، جس کسی نے بھی ذمی ارتھات اسلامی راج کے ادھین رہنے والے غیر مسلم، میں اس کی اور سے وکیل بن کر آؤں گا۔ اللہ کے رسول اس کا مقدمہ لڑیں گے، اللہ کے رسول اس کو نیائے دلائیں گے، سامنا کریں گے آپ۔ دوسری گھٹنا، گستاخ رسولوں کی لسٹ سر فہرست عبداللہ بن ابی، یہ وہ گستاخ رسول ہے جس کا مجرم ہونا اللہ نے ثابت کیا۔ سورہ نور میں جب یہ آیت نازل ہوئی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، حکم دیجئے اس کا سر تن سے جدا کر دیتا ہوں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، نہیں، لوگ یہ کہیں گے کہ محمد اپنے ساتھیوں کو مروا دیا کرتا تھا۔ دنیا کے قانون کے انوسار اگر کسی کا جرم ثابت ہو گیا تو اسے دنڈ دینا چاہیے، لیکن رحمت للعالمین نے اسے دنڈت نہیں کیا، اس لیے کہ وہ پوری دنیا کے لیے رحمت تھے۔ لوگ اسے مس انٹرپریٹ کریں گے، لوگوں کو اس سے غلط میسج جائے گا کہ انہوں نے اپنے ساتھیوں کو مروا دیا تھا۔ آپ لوگوں کو مار کر، جھوٹے الزام لگا کر، مار کر ان کی تصویر کو دھومل کر رہے ہیں۔ تیسرا واقعہ، گستاخ رسول کی لسٹ میں سر فہرست ابو جہل کے بیٹے اکرمہ۔ اکرمہ وہ ہیں جنہوں نے اللہ کے رسول کی نہ کی اہانت کی، بد کلامی کی، بلکہ ذہنی اور جسمانی اذیتیں دی نانا پرکار سے۔ حد یہ ہے کہ جب ابو جہل مر جاتے ہیں کے بعد بھی احد کی جنگ میں اللہ کے رسول کے خلاف سردار کی حیثیت سے جنگ لڑنے آتے ہیں، لیکن کچھ برسوں پشچات جب مکہ فتح ہوتا ہے تو اکرمہ کا جرم اتنا ثابت تھا، اتنا اسپشٹ تھا کہ اکرمہ ڈر کر ملک شام بھاگ جاتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول الیوم یوم المرحمہ کا جب ویوہارک عملی مظاہرہ دیکھتے ہیں تو وہ واپس آتے ہیں، اللہ کے رسول کے سامنے حاضر ہوتے ہیں۔ اس سے پہلے اللہ کے رسول اپنے کمپینین سے، اپنے اصحاب سے کہتے ہیں، دیکھو اکرمہ تمہارے پاس آ رہے ہیں، تم ان کے پتا کو برا مت کہنا، مردوں کو تو یہ بات نہیں پہنچتی لیکن زندوں کو تکلیف دیتی ہے۔ اکرمہ جب اللہ کے رسول کے سامنے آئے تو اللہ کے رسول تیزی سے خوش ہو کر آگے بڑھے، یہاں تک کہ آپ کی چادر مبارک گر گئی۔ پھر اکرمہ نے فرمایا کہ میں اللہ کے رسول، میں آپ سے کچھ چیزوں کا طلبگار ہوں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، مانگو، تمہاری طلب پوری کی جائے گی۔ انہوں نے کہا، میں نے آپ کی دشمنی کی، میں نے آپ کے راستے میں جو رکاوٹ ڈالی، آپ کے خلاف جو لڑائی لڑی، آپ کے سامنے اور آپ کے پیچھے جو بد کلامی کی، اس کے لیے آپ مجھے معاف فرما دیجئے۔ غیرت مند مسلمانوں، دل و دماغ کو کھول
कर ठंडे दिल से अल्लाह के रसूल का जवाब सुनिएगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ऐ अल्लाह, इक्रिमा ने जो अदावत की, हर वो सरगर्मी जो इक्रिमा ने इसलिए की वो तेरे इस नूर को बुझा दे, ऐ अल्लाह इक्रिमा को तू माफ कर दे। इन सब के लिए इक्रिमा को तू माफ कर दे, और इन्होंने मेरी बेआबरूई के लिए जो कुछ भी सामने किया, पीठ पीछे किया, उन सब के लिए भी माफ कर दे। तारीख इस्लामी के सबसे बड़े गुस्ताखों को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ किया। सिर्फ माफ ही नहीं किया बल्कि इनमें से कुछ को, बहुतों को पुरस्कार भी दिया। इक्रिमा और सुहैल बिन अम्र उनमें से हैं। इसीलिए मैं कहता हूँ कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस्लाम लेकर आए थे वो इस्लाम और है, इंडो पाक के मुसलमानों का इस्लाम कुछ और है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम में इस प्रकार के अदम तशद्दुद, इस प्रकार के हिंसा का कोई स्थान नहीं। अगर इस्लाम में गुस्ताख रसूल, तौहीन रिसालत, तौहीन मजहब का कोई सजा है भी तो वो माफ़ी है। अंत में मैं अपनी वाणी इन दो पंक्तियों पर विराम दूंगा कि तशद्दुद अपने अंजाम के एतबार से खुदकशी है, अमन अपने अंजाम के एतबार से जिंदगी है। धन्यवाद।